लस्ट टू लव, नॉवल बाय मिनहा खान, एपिसोड 3। वो दुराब के रूम में बैठी थी। इसके कान में दुराब के कहे गए अल्फाज गूंजे थे। इसकी आंखों में आंसू आए रो धो के वो नहाने गई। एक डार्क ब्लू रंग का सूट पहना। बाहर आकर इसने बाल खुश्क किए और इयररिंग्स पहनी। इसने पहली मर्तबा रूम को गौर से देखा था, इसकी खूबसूरती को देखा था। एक बहुत बड़ी तस्वीर जो कि दुराब की ही थी इस रूम में लगी थी, जिसमें इसकी डैशिंग लुक थी, लेकिन मुस्कुराहट नहीं थी। थोड़ी सी स्माइल करते तो अच्छे लगते, इसने खुद से कहा, और मुंह बसूरा इसके बाद इसने राशिद से कॉल करके दिलशाद के साथ ट्रिप पर जाने का कहा। कुछ वक्त के साथ वो बोर होने लगी। वो रूम से बाहर जाने लगी, लेकिन फिर इसे ख्याल आया कि दुराब से इजाज़त मांग ले। इसने दुराब को कॉल की। हेलो, इसकी रोबदार आवाज़ आई। नाजलीन की हिम्मत जवाब दे गई। 7 सेकंड इसने बात ना की। मेरे पास तुमसे बात करके अपना पूरा दिन ज़ाया नहीं कर सकता, जो कहना है जल्दी कहो, दुराब चिल्लाया। सर, नाजलीन की मीठी आवाज़ में डर था। दुराब समझ चुका था कि ये वो है। इससे नाजलीन की कॉल से हैरानी हुई। इससे भी कुछ बोला ना गया। दोनों तरफ गहरी खामोशी थी। सर, वो नाजलीन दोबारा बोली। क्या हुआ नाजू? दुराब ने शीरी आवाज़ में कहा। सर, मैंने आपको तंग किया? मुझे इजाज़त चाहिए थी। कैसी इजाज़त? मैं बोर हो रही थी। क्या मैं आपके मेंशन में घूम सकती हूँ? इसकी मासूमियत पर दुराब हैरान हुआ। बच्ची है ये भी, मेंशन कोई घूमने की चीज़ थोड़ी है। अच्छा ठीक है, लेकिन कोई हंगामा मत करना, और ख़बरदार जो भागने की कोशिश की। ओके थैंक्स सर। नाजलीन खुश हो गई। और हाँ, मेरी वार्निंग मत भूलना। यस, नाजलीन ने मुख्तसर कहा। दोनों तरफ खामोशी छा गई। दोबारा सर कुछ बोल क्यों नहीं रहे, इसने सोचा। चुप क्यों हो गई? दुराब भी सोचने लगा। सर, फ़ोन कट करो। दुराब ने झट से बाय बोला। सड़ू, नाजलीन ने आहिस्ता सा कहा। मैंने सुन लिया है। उफ। बाय इसने झट से कॉल कट की। इसकी हिम्मत कैसी हुई सड़ू कहने की? वैसे है क्यूट। ये सोचकर ही इसने अपनी इस अच्छी सोच को झुटलाया और दोबारा इरादा किया कि वो बिल्कुल नहीं बहकेगा। दूसरी तरफ नाजलीन रूम से बाहर आई। वो हॉल में गई, जहाँ इसकी नज़र एक्वेरियम पर पड़ी। वो बच्चों की तरह उछलकर वहाँ पहुंची और एक एक फिश की तरफ इशारा करने लगी। इसने अपनी नाक इसके साथ लगा ली और मछली की कारकर्दगी पर हंसने लगी। इसके बाद वो किचन में गई तो इसका मुंह खुला का खुला रह गया। इसके बाद वो स्विमिंग पूल गई। वाह, कितना प्यारा है ये स्विमिंग पूल, के ऊपर स्टार्स सुपर डुपर। इसके बाद वो रूम की तरफ जाने लगी। जब इसे रास्ता भूला, वो इधर उधर भागने लगी। अचानक किसी ने इसका हाथ सख्ती से पकड़ा था। नाजलीन ने मुड़कर इसको देखा। कौन हो तुम? इस शख्स से पूछा। एक लालची इंसान जो सिर्फ पैसों से वफा करता था। वो हाल में दुराब का सिक्योरिटी हेड था, एक कमीना इंसान जिसके लिए लड़कियां हविस थीं। छोड़ो, नाजलीन ने इससे बचाव करने की कोशिश की। कौन हो तुम? तुम एक जासूस हो ना, जो हमारी जासूसी कर रही हो? नहीं। मैं हाशिर ने इसे बोलने का मौका दिए बगैर दूसरे गार्ड को बुलाया। इसे टॉर्चर रूम ले जाओ। लेकिन मैंने कुछ नहीं किया। नाजलीन को टॉर्चर रूम में ले जाकर कुर्सी के साथ बांध दिया। वो दुराब का इंतज़ार करने लगी। सर, मुझे एक लड़की मिली है जो हमारी जासूसी कर रही थी। मैं 10 मिनट में पहुंच रहा हूँ, इसे जाने मत देना। हाशिर की बात सुनकर वो गुस्से से खड़ा हुआ। हाशिर टॉर्चर रूम में गया। मैंने कुछ नहीं किया, मुझे जाने दो। नाजलीन रोने लगी। तुम बहुत प्यारी हो, हाशिर ने इसके गाल को छूकर हवीस से कहा। मुझे जाने दो, नाजलीन चीखी। हाशिर का हाथ अब की इसकी गर्दन पर पहुंचा और इसकी कमर के गिर्द फिरने लगा। मुझे जाने दो, नहीं तो सर को बता दूंगी, वो आपको मारेंगे। कौन सर? बोलो, कौन है तुम्हारा बॉस? हाशिर ने एक थप्पड़ मारा था। हाशिर। वो इससे पहले कुछ कहती, जब दुराब की आवाज़ आई। हाशिर इसे छोड़कर दुराब की तरफ गया। कहाँ है वो? टॉर्चर रूम में सर। कुछ बताया इसने? नहीं सर, और जब मैंने इसे हर्ट किया तब वो मुझे अपने बॉस के नाम से डरा रही थी। क्या कहा इसने? दुराब को गुस्सा आया। इसने कहा वो अपने सर को बताएगी और इसका सर मुझे मारेगा। हाशिर ने कहा। चलो। दुराब की आंखों में खून उतरा था। वो रूम में दाखिल हुआ। इसने कमरे में रोशनी की और नाजलीन पर नज़र पड़ी, जो कि कुर्सी के साथ बंधी रोने में मसरूफ़ थी। गुस्से से इसने हाशिर को बुलाया। वो भागते हुए आया। सर, यही है वो लड़की, हाशिर बोला। लेकिन दुराब ने इसे एक थप्पड़ लगाया। ये एक जासूस नहीं, बीवी है मेरी, दुराब ने चिल्लाया। और तुम नाजलीन, तुम बोले क्यों नहीं कि मैं तुम्हें इधर लाया? सर ने मुझे मौका नहीं दिया बोलने का। नाजलीन की बात सुनकर इसने हाशिर को एक और थप्पड़ मारा था और इसे जाने का बोला, जो नाजलीन को घूरते हुए गया। दुराब फौरन इसकी तरफ बढ़ा और रस्सियाँ खोलने लगा। जैसे ही दुराब ने रस्सियाँ खोली तो नाजलीन ने इसको खुद को इसके सीने में छुपाया। दुराब शाक हुआ, लेकिन फिर अपने हाथ को इसकी कमर के गिर्द फैला दिए। नाजलीन ऊंचा ऊंचा रो रही थी। नाजू, बस चुप हो जाओ। सर, वो बहुत बुरा है, बहुत बुरा। वो अपना काम कर रहा था। दुराब की बात सुनकर नाजलीन ने इसके सीने से सर हटाकर इसकी जानिब देखा। आपके सारे एम्प्लॉय ये सब करते हैं? नाजलीन ने सवाल किया। व्हाट? क्या करते हैं? ऐसे एक गर्ल के साथ बिहेव करते हैं? क्या मतलब तुम्हारा? ठीक से बताओ नाजलीन, इसने क्या किया? दुराब को गुस्सा आया। नाजलीन दोबारा इसके सीने से लगकर रोने लगी थी। मेरे सब्र का इम्तिहान मत लो, बताओ मुझे। सर, नाजू परेशान मत हो, मुझे सच बताओ, इसने मुझे टच किया? नाजलीन ने हिम्मत की। क्या? दुराब ने इसे अपने सीने से हटाया। इसने मुझे छुआ? क्या कहा?
میرے چہرے پر گردن اور کمر، ناظرین نے اشارہ کر کے بتایا۔ دراب کا غصہ 7ویں آسمان پر پہنچا تھا اور وہ غصے سے حاشر کی جانب گیا تھا اور اسے مارنے لگا۔ سر چھوڑے، اسے مر جائے گا۔ دراب کو ایسا کرتے دیکھ ناظرین نے اسے روکنے کی کوشش کی۔ سوری سر، آگے سے ایسا نہیں ہوگا۔ حاشر نے معافی مانگی۔ آئی ہوپ اب جاؤ اپنا کام کرو۔ دراب نے ناظرین کو اٹھایا اور اپنے روم میں لے گیا۔ اس کی باہوں میں ناظرین مچلنے لگی۔ اس نے ناظرین کو بیڈ پر لٹایا اور اپنی شرٹ اتاری، خود بھی اس کے ساتھ لیٹ گیا۔ میں تھک گئی ہوں، سو جاؤں۔ ناظرین خود کو اس میں چھپا کر سونے لگی۔ 5 منٹ بعد وہ سو گئی۔ اس نے کہا کہ وہ اپنے سر کو بتائے گی اور وہ مجھے مارے گا۔ دراب کے کان میں حاشر کے الفاظ گونجنے لگے۔ اس کے دل میں غیر معمولی تکبر آیا تھا۔ اس نے خود کو دوبارہ بہکنے سے روکا تھا۔ مت بھولو دراب، ہر لڑکی ایک جیسی ہوتی ہے، اسے یوز کرو اور پھینکو بس۔ یہی سوچ کر دراب اس کے اوپر آیا تھا۔ کروں یا نہیں، اس سے سوچا۔ نہیں، اسے فورس نہیں کر سکتا۔ دل سے آواز آئی تھی، نہیں اسے مت چھوڑو۔ دماغ نے شیطانی خیال پیدا کیا، دراب خود کو سنبھالو، یہ دوسری لڑکیوں کی طرح ہے جو خود ہی اپنے آپ کو سونپتی ہیں۔ آج دیکھو کیسے مجھ سے چپک رہی تھی۔ دراب نے اپنے دل کو جھٹکا اور فوراً ہی ناظرین کی گردن میں اپنا چہرہ چھپایا۔ ناظرین کی آنکھ کھلی جب اس نے دراب کو اپنی گردن پر لب رکھتے دیکھا۔ اس کے انداز میں جنون تھا۔ سر پلیز شٹ اپ، مجھے کرنے دو۔ دراب نے اس کی شرٹ ایک جھٹکے سے پھاڑی تھی۔ سر پلیز۔ دراب نے اس کا بازو زور سے دبوچا۔ وہ درد سے چلا اٹھی۔ اچھا میں تیار ہوں، چھوڑے مجھے۔ دراب نے اسے چھوڑا اور اس کے ہونٹوں پر اپنے لب رکھ دیا۔ وہ رونے لگی تھی۔ دراب اب اس کی گردن پر جھکا تھا۔ اس کے ہونٹ اب آہستہ آہستہ نیچے بڑھنے لگے تھے۔ اس نے ایک ہاتھ ناظرین کی کمر پر رکھا جبکہ دوسرے ہاتھ کی حرکت سے ناظرین کانپ اٹھی۔ سر، اس نے کانپتی آواز میں اس سے بولا۔ دراب نے اس کا رخ دوسری جانب کیا اور اس کی کمر پر اپنے لب رکھ دیے۔ ناظرین نے چادر کو اپنے ہاتھ سے دبوچ دیا۔ ناظرین کے بلاؤز کو اس نے ایک ہک سے کھولا اور دور اچھالا تھا۔ پلیز فرینڈ، مجھے بچا لو، جلدی آؤ، ناظرین بڑبڑائی تھی۔ کون فرینڈ؟ دراب شاک ہوا۔ کوئی نہیں۔ دراب نے اس کا رخ اپنی جانب کیا۔ شرم سے لال ہوتی ناظرین نے اپنی آنکھیں بند کی۔ دراب اب اس کا جائزہ لے رہا تھا۔ تمہاری ایج کیا ہے؟ 17 سال۔ دراب نے اپنے ہاتھ سے اسے چھوا۔ لگتا نہیں ہے۔ اس کا بھرا بھرا جسم دیکھ کر دراب نے شرارت سے کہا۔ دراب نے اپنا چہرہ اس کے سینے میں چھپایا۔ اس کی شدت کو برداشت نہ کرتے ہوئے ناظرین چلانے لگی تھی۔ دراب کا ہاتھ اب اس کے پاجامے کی جانب گیا تھا۔ اس نے ایک ہاتھ سے سرکایا۔ سر پلیز نہیں، مجھے بریکس ہیں۔ ناظرین نے ہمت کی۔ کیا؟ دراب اس کی بات سمجھ چکا تھا۔ یس پلیز، یہ مت کریں۔ تم نے مجھے پہلے کیوں نہیں بتایا؟ سر مجھے کیا پتا تھا کہ آپ کیا کرنے والے ہیں، اور جب میں نے بتانے کا سوچا تو ڈر گئی تھی کہیں آپ اس رات کی طرح مجھے مارے نہ۔ ناظرین رونے لگی تھی۔ دراب اس کے ساتھ لیٹ گیا اور اپنی شرٹ اسے پہننے کو دی۔ فوراً ہی اس نے پہنی۔ سر کچھ پوچھوں؟ 15 منٹ بعد ناظرین کی آواز آئی، پہلے میرے قریب آؤ۔ دراب نے مسکراہٹ دبائی، اس کی پھیلی ہوئی باہوں میں گئی۔ سر کیا آپ مجھے سزا تو نہیں دیں گے؟ سوال کے بعد سوچوں گا۔ دراب نے اسے اپنے گھیرے میں کھینچ کر کہا۔ پھر میں نہیں پوچھتی۔ دراب نے اس کے بال جکڑے تھے۔ تو تم چاہتی ہو میں تمہیں پنش کروں؟ اچھا پوچھتی ہوں، اس نے فوراً کہا۔ اس نے دوبارہ اپنا سر دراب کے کندھے پر رکھا۔ ویسے آپ کیا کرنے والے تھے؟ کب؟ دراب کو کچھ سمجھ نہ آیا۔ میرا مطلب ہے وہ ابھی جو نازو شٹ اپ اور چپ کرو، جب ٹائم آئے گا تو بتاؤں گا۔ دراب نے بے بسی سے کہا۔ ویسے وہ اپنا بنانا کیا ہوتا ہے؟ وہ آپ نے صبح کہا تھا۔ ناظرین دوبارہ بولی۔ دراب نے سرگوشی کی۔ چپ ہو جاؤ۔ اچھا سوری۔ گڈ۔ 15 منٹ کے بعد۔ سر اب کیا ہوا؟ دراب کو کوفت ہوئی۔ مجھے بھوک لگی ہے سر۔ دراب اسے کچن میں لے گیا۔ مینا کک کہاں ہے؟ اس نے ماسی کو ڈھونڈا۔ وہ تو اپنے گھر ہے، اور تمہیں بنانا آتا ہے کچھ؟ دراب نے ماسی کو کہا۔ نہیں مجھے نہیں آتی سر۔ اٹس اوکے، میں بناؤں گی۔ ناظرین کی آواز آئی۔ میں گھر میں بناتی تھی کبھی کبھی پاپا اور فرینڈ کے لیے۔ فرینڈ؟ ہاں وہ کبھی آتا تھا ملنے کے لیے۔ اسے چھوڑو اور کھانا بناؤ۔ دراب کا موڈ خراب ہوا۔ آپ کیا کھائیں گے؟ جو بھی تم بنا لو۔ آلو کے پراٹھے بناؤں؟ واٹ، آلو کے پراٹھے؟ ہاں میں بہت مزے کے بناتی ہوں۔ اوکے بنا دو۔ ناظرین نے آٹا نکالا اور گوندنے لگی۔ دراب اب فریج سے ٹیک لگائے بک پڑھنے لگا۔ ناظرین کے بار بار تنگ کر رہے تھے۔ سر پلیز میری مدد کریں۔ کیا مدد؟ دراب نے بک سائڈ پر رکھی۔ میرے بال مجھے تنگ کر رہے ہیں، میری مدد کریں، اس نے معصوم سا منہ بنا کر کہا۔ وہ اس کے پاس آیا۔ اس کی معصومیت میں وہ کھو چکا تھا۔ اس کے بالوں کو پیچھے کیا اور اس کی گال پر لب رکھے۔ تھینکس۔ ناظرین دوبارہ آٹا گوندنے میں مصروف ہو گئی۔ دراب اسے لگاتار تاڑ رہا تھا۔ ناظرین پراٹھے بنانے لگی۔ بن گئے۔ کچھ دیر بعد ناظرین نے اسے بتایا۔ اوکے روم میں لے آؤ۔ ناظرین نے چائے بنائی اور پراٹھے پر مکھن لگا کر روم میں لے کر چلی گئی۔ چلو کھاؤ۔ دراب نوالا بنا کر اپنے منہ میں ڈالنے لگا جب ناظرین نے اسے روکا۔ سر ایسے نہیں، مکھن تو لگائیں۔ نہیں سر ایسے نہیں، میں کھلاتی ہوں۔ اس نے نوالے پر مکھن ڈالا اور دراب کو کھلانے لگی۔ واؤ، دراب نے حیرانی سے کہا۔ کچن کی جانب جا کر اس نے خالی برتن رکھے جب اسے کسی کے ہونے کا احساس ہوا۔ کیوں لگ رہا ہے کہ کسی نے مجھ پر نظر رکھی ہوئی ہے؟ اسے حیرت ہوئی۔ وہ واپس روم میں گئی اور چینج کر کے دراب کے ساتھ سونے لگی۔